किसी ने सवाल किया कि अगर हम किसी को पसंद करते हैं तो उसे दुआ में मांग सकते हैं कि उनसे ही मेरा निकाह हो। जी हाँ, दुआ कर सकते हैं, लेकिन मैं एक मिसाल देती हूँ। जैसे एक बच्चा है, वो बीमार है। डॉक्टर ने ठंडी चीज़ से परहेज़ बताया, लेकिन वो ज़िद कर रहा है, अम्मी मुझे आइसक्रीम खानी है, मुझे आइसक्रीम खानी है। अम्मी समझाती है, लेकिन वो बहुत ज़िद करता है, मानता ही नहीं, तो उसे आइसक्रीम दिला देती है। फिर खाने के बाद उसका जो हाल होता है, उसका वही बच्चा जिम्मेदार होता है। इसी तरह एक इंसान अल्लाह से ज़िद करता है, अल्लाह मुझे दे दो, मेरी फला से शादी करवा दो। वो मांगता रहता है, ज़िद करता रहता है, फिर अल्लाह उसे वही दे देते हैं। फिर शादी के बाद जो नुकसान होता है, उसका इंसान ही जिम्मेदार होता है। और अक्सर ऐसा होता है कि पसंद की शादी या फिर ज़िद से की जाने वाली शादी आगे सक्सेसफुल नहीं होती। इसीलिए अल्लाह से ऐसी दुआ करनी चाहिए कि ऐ अल्लाह, जो मेरे हक़ में बेहतर है वही मुझे अता फरमाइए। जब अल्लाह ताला किसी बंदे को अपने करीब करना चाहती हैं तो उसे ऐसी चीज़ की तलब में लगा देती है जो उसके नसीब में नहीं होती, क्योंकि जब वो चीज़ या वो इंसान उससे नहीं मिलता तो वो रोता है, ज़ारो ख़तार रोता है, अपने नसीब पर भी रोता है, दुआएं करता है, रोज़े रखता है, नमाज पढ़ता है। जब सारी कोशिश करके हार चुका होता है तो उस वक्त उसे अल्लाह के कुर्ब हासिल हो जाता है। अल्लाह ने दिखा दिया होता है कि उसके सिवा और कोई नहीं। अल्लाह ने सारे रिश्ते की हकीकत अया कर दी होती है, जिससे हमें मोहब्बत होती है, और अब उस चीज़ की तलब भी बाकी नहीं रहती। दिल जिद नहीं करता, दिमाग को सुकून मिल चुका होता है, अब उसे अल्लाह को राज़ी करने की फ़िक्र लगी रहती है। बहुत खुश नसीब है वो शख्स जिसे अल्लाह की मोहब्बत हासिल हो जाए। वक्त गुजरने के साथ एहसास होता है जो दुआएं किसी वक्त मांगी गई थी, उनका पूरा न होना कितना बेहतरीन था। अगर वो दुआ उस वक्त पूरी हो जाती जब मांगी गई थी तो शायद वो बहुत घाटे का सौदा होता। इंसान वाकई नादान है, नहीं समझ पाता कि जिसे वो खैर समझ रहा है दरअसल वो शर है। हकीकी इल्म सिर्फ अल्लाह को है, और वो वही करता है जो इंसान के लिए बेहतर होता है। अल्लाह सबको नवाजता है, मगर अपने मुकर्रर किए गए वक्त पर, और वो लोग पसंदीदा हैं रब के जो उस पर भरोसा रखते हैं। तुम सब्र के साथ उसके फैसलों का इंतज़ार करते रहो। अल्लाह बेहतरीन रिश्ते बनाकर तुम्हें तुम्हारी मंजिल तक पहुंचाने वाला है। तन्हाई अल्लाह के करीब करती है। लोगों के छोड़ जाने से घबराया ना करो। जब साथ कोई ना हो तो दिल खुद ही अल्लाह की तरफ रुजू करने लगता है। हम खुद ही अपनी बातें अल्लाह से शेयर करने लगते हैं। वो आंसू जो दिन भर रोके रखे होते हैं, रात को अल्लाह को अपनी कहानी सुनाते वक्त खुद ही बहने लगती हैं। इसलिए खुद को तन्हा महसूस मत किया करो। अल्लाह है ना, वही तुम्हारी तन्हाई का सुकून है। अल्लाह को पाने का सफ़र आसान होता तो याकूब की आंखों की रोशनी न जाती। ईमान कमज़ोर पड़ जाता है, कोई बात नहीं। कदम लड़खड़ा जाती हैं, कोई बात नहीं। दिल घबरा जाता है, कोई बात नहीं। रोना भी आता है, मगर कोई बात नहीं। मगर उस सब के बाद भी तुम्हारा भरोसा नहीं टूटना चाहिए। चलते चलते थक भी गए हो तो कदम रखने चल, चलते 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 थक भी गई हो तो कदम रुकनी नहीं चाहिए। रोते भी हो तो शिकवा नहीं करना चाहिए। और यहीं पे अल्लाह को उसके प्यारे बंदे मिलते हैं, वो जो सफ़र करते रहते हैं, वो जो गिर कर भी भटकते नहीं हैं। और यही यकीन तुम्हें अल्लाह का बना देती है, क्योंकि अल्लाह को तो बस तुम्हारा यकीन देखना है। अल्लाह के फैसलों पर भरोसा करना सीखो। कुछ परेशान कर रहा है, उदास हो,
فیصلہ نہیں کر پا رہے ہو تو ایک بار اللہ سے بول کے تو دیکھو، اسے بتاؤ، اس کے ساتھ مشورہ کرو، اس سے دعا مانگو، پھر دل سے یہ خوف نکال دو کہ کیا ہوگا کیا نہیں، جو بھی ہوگا بہترین ہوگا۔ اسے ہی توکل کہتی ہیں۔ جب توکل اتنا مضبوط ہو جائے تبھی معجزے ہوا کرتی ہیں۔ بس تمہیں اپنے معجزے کا انتظار کرنا ہے توکل سے۔ انسان کا سب سے بہترین دوست اللہ ہے، جو مشکل ہو یا آسانی، رات ہو یا دن، کبھی بھی کہیں بھی کسی بھی حال میں اکیلا نہیں چھوڑتا۔ روٹھتا ہے تو بہت جلدی مان بھی جاتا ہے، کبھی رسوا نہیں کرتا، ہمیشہ ساتھ رہتا ہے، ہمیشہ ساتھ دیتا ہے۔ اور اللہ سے دوستی کے بعد پھر ایک وقت آتا ہے جب آپ کو تنہائی سے ڈر نہیں لگتا، اکیلا رہنا برا نہیں لگتا، آنکھوں میں لوگوں کی وجہ سے آنسو نہیں گرتے، ہونٹوں پہ ہر وقت مسکراہٹ رہتی ہے، ہم سے کوئی بات کرے نہ کرے دل مطمئن رہتا ہے۔ مشکل حالات میں اگر ہمت ہار کر مایوس ہو جاؤ گی تو پھر اللہ تمہیں تمہارے حال پر چھوڑ دے گا، لیکن مشکل حالات میں اگر اللہ کی حکمت پر یقین رکھ کر صبر کرو گی، دعا مانگو گی تو وہ رحمان اپنی رحمت سے تمہیں تھام لے گا، سمیٹ دے گا، پھر جلد ہی تمہارے سارے شکوے اور پریشانیاں شکر میں بدل جائیں گی، کیونکہ جب وہ تھام لیتا ہے تو کوئی گرا نہیں سکتا، اور جب وہ سمیٹ دیتا ہے تو کوئی بکھیر نہیں سکتا۔ اللہ سب جانتا ہے، اس سے جو باتیں تم چھپاتے ہو وہ ساری باتیں اللہ کو معلوم ہوتی ہے۔ اللہ تمہیں سنتا ہے، وہ سنتا ہے ساری باتیں جو تم تہجد کی دعاؤں میں بنا کچھ کہے اللہ سے مانگتی ہو۔ وہ تمہیں دیکھتا ہے جب دعائیں مانگتی ہو اللہ سے اور اس کے سامنے روتی ہو تو وہ دیکھتا ہے تمہیں۔ پھر تم اتنی مایوس کیوں ہوتی ہو؟ مایوس ہونا چھوڑ دو۔ جب تم اس یقین سے اللہ سے دعائیں مانگتی ہو کہ وہ کبھی نہ کبھی میری دعائیں سن لے گا، تو وہ تمہاری دعائیں رد نہیں کرے گا، وہ سن لے گا۔ اللہ سے سوال کرتے وقت ڈر نہیں ہوتا کہ وہ خالی ہاتھ لوٹا دیا جائے گا۔ وہاں خاموشی کی زبان بہت ہی پیار سے سنی جاتی ہے، وہاں ہر سوال کرنے والوں کو عطا کیا جاتا ہے، کچھ کو جلد اور کچھ کو بدیر لیکن دیا ضرور جاتا ہے۔ انسان کا کام صرف سوچنا ہے کہ ایسے کر لیں گے اور ویسا کر لیں گے، اور جب زندگی ہماری امیدوں کے مطابق نہیں چلتی تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن نصیب اور مقدر کا پتہ تو صرف اللہ کو ہی ہے نا۔ آگے کیا ہوگا کیسا ہوگا سب اللہ کو پتہ ہے، ہمارے تو صرف اندازے ہوتے ہیں زندگی کو لے کر، پتہ تو کسی کو بھی کچھ نہیں، تو کل کو لے کر پریشان کیوں ہو، کیوں یہ سوچ سوچ کر فکر مند ہو کہ اگر ایسا نہ ہوا تو کیا ہوگا۔ جہاں چیزیں انسان کے بس سے باہر ہونے لگے وہیں پر دعاؤں کا بس چلنے لگتا ہے۔ تمہاری مانگی ڈھیر ساری دعائیں اللہ کے پاس جا کر تمہارے خوبصورت نصیب کی سفارش کرتی ہے، کیونکہ دعا ہی تو ہے مقدر کو خوبصورت بنا سکتی ہے۔ تمہیں کیوں لگتا ہے کہ وہ تمہیں کچھ دینا نہیں چاہتا؟ ارے وہ تو تمہاری دعاؤں کو پانے کے لیے کوشش دیکھتا ہے، وہ تمہیں دیکھتا رہتا ہے اور خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ مجھ پہ کتنا یقین رکھتا ہے۔ جب تم انتہائی غیر یقینی حالات میں بھی اس سے مانگتے ہو تو وہ دیکھتا ہے کہ میرا بندہ میرے اختیارات کو بن دیکھے ہی کتنا مانتا ہے۔ دیکھی ہوئی چیزوں سے پیار کرنا تو آسان ہے، مگر جب بن دیکھے تم رب کو مناتے ہو تو رب فرشتوں کو بلا کر کہتا ہے کہ دیکھو میرا بندہ بن دیکھے مجھ پہ کتنا مان کرتا ہے۔ جب تم دعاؤں کے کن کے لیے آسمان کی جانب تکتے ہو تو رب خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ جانتا ہے کہ میرے کن کا فیصلہ آسمان سے آئے گا۔